सूफी मलामती दरवेश, राइटर, एक्टर, स्यापोश बुजुर्ग बाबा मोहम्मद यहिया खान की आप बीती। बाबा जी की जिंदगी के पुरस्रार और अजीब वाकयात, बचपन की शरारतों से लेकर दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों के सफर की दास्तान, रूहानियत की पुरस्रार और सच्ची कहानी, मादाम आबेरे डेविड कौन थी, Z/ZZ क्या होता है, इल्यूमिनाटी तंजीमें दुनिया में क्या कर रही हैं, शैतान के पुजारी और काले इल्म वाले कैसे सदियों पुरानी रूहों से बात करते हैं, काले इल्म और नूरी इल्म में क्या फर्क है, ये सब कुछ जानने के लिए हमारी सीरीज पिया रंग काला देखिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में अपनी राय से आगाह कीजिए। अब चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। सुभान अल्लाह, कितनी सादगी और कैसी आसानी से एक दकीक मसले को समझा दिया। कहने को ये महज एक शेर है, मगर ये खूबसूरत शेर अपने अंदर फलसफा तस्लीम रज़ा का एक जहान समोए हुए है। तस्लीम रज़ा पे बड़ी बड़ी हिकायतें, शरएं और तावीलें पड़ी, मगर इस शेर ने बड़े सीधे साधे और मौसर अंदाज में मुझे तस्लीम रज़ा की असल हकीकत से रोशनास करा दिया। मेरी समझ में ये बात आई कि अपने किसी अमल, दखल, सोच, फैसले, इरादे, वादे के बारे में पहले अपने दिलो दिमाग, हालात, मामलात, नफ़ा और नुकसान, हर बात पे गौर कर लो, मशवरा, इस्तिखारा कर लो, तब कोई फैसला करो और फिर वो कौले फैसल ही होना चाहिए। दरवेशों की यही वफा, यही अदा और यही अया होती है कि वो जब किसी के कदमों में बैठ जाते हैं, लड़ पकड़ लेते हैं, अपने गले में गुलामी का पटका पहन लेते हैं, जब किसी के नाम पे बिक जाते हैं तो फिर यार सोना जिस हाल में रखे मस्त रहते हैं। ये यार मेरा मेरे दुख विच राजी, सुख नू चुल्ले पावा वाली बात होनी चाहिए। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि हमें अपने हवासे नाक़िस से जो दिखाई या सुनाई देता है, जो महसूस होता है, उससे हम अक्ली या शऊरी तौर पर मुतमिन व मुतफिक नहीं होते। लई तो लाल से काम लेते हैं, इससे रूगर्दानी करने की कोशिश करते हैं। अपनी पसंद नापसंद, तबीयत, मिजाज, हालात, मजबूरियाँ, माजूरियाँ दरपेश आ जाती हैं। तालिब ये सोचता ही नहीं या वो इस नुक्ते पे गौर करने की ज़रूरत ही महसूस नहीं करता कि जो हुक्म देता है, जो किसी प्लेथन में डालता है, वो कौन है। अगर उससे मुर्शद, रहबर, महबूब, उस्ताद, यार या जो भी रिश्ता तल्लुक इस्तवार किया जाता है, मतलब ये कि वो कोई ना कोई मावरैयत या कोई खैरो खूबी रखता है, तो फिर यकीनन वो जो कुछ कहता और जो कुछ करता है, उसके नताइजो अवाक़िब पे भी उसकी नज़र होती होगी। इसमें अंदेशा दूर दराज भी होगा। और अगर ये सब कुछ है तो फिर वो जाने और उसका काम, तालिब का काम सिर्फ सर झुकाना और मानना है। मुझे खूब याद है, चाची ने मुझे कहा था, कागा तुम जानने वाले हो और हम सिर्फ मानने वाले हैं। ये बात बहुत बाद में समझ आई कि जानने से मानना कितने लाख दर्जे आगे होता है। जानने और मानने वाले दोनों ही तालिब हैं, मगर एक नुमाया फ़र्क व हैसियत के साथ। होता यूँ है कि तालिब इल्म को मुख्तलिफ औरादो असबाब के लिए मुख्तलिफ उस्तादों, बुजुर्गों के यहाँ भेजा जाता है, यानी इसके हालात और ज़िंदगी के माह साल, शब रोज़ की तकसीम कुछ इस अंदाज और तौर से कर दी जाती है कि तालिब खुद ब खुद ही इस डिज़ाइनिंग में डलता चला जाता है। इसके समझने में यही कुछ आता है कि इसके साथ जो कुछ बीत रहा है वो महज इत्तफाकात हैं, जबकि ये सब कुछ एक सिस्टम और शेड्यूल में तयशुदा होता है। मेरे साथ भी जो कुछ हो रहा था, जो हस्तियाँ मुझ पर मामूर फाइज थीं, बबातन मुझे सब का अदराक था, मगर होंठों पे चुप की मोर थी, जैसे सालक सूफी दरवेश अपने ज़माना शौक़ इश्ताल में मुख्तलिफ अदवार से गुजरते हैं। कभी मुशाहिदा ज़ात होता है, तो कभी मुशाहिदा कायनात और कभी मुशाहिदा हक ताला होता है। इसके अलावा दीगर कई एक जिनमें जज्बो अनफास, मुशाहिदा हस्तो बूद, वजदानो वजूद हयात व ममात, इकानो एहसान, ईमानो इरफान, फ़क्रो इस्तगना, ताबो तवा, यकताई दुई, हाज़िरो मौजूद वगैरह अपनी अपनी बसात, तौफीक और दर्जात के मुताबिक जब इन मुशाहिदात की वारदातों से तालिब गुजर रहा होता है, तो साथ साथ इसके टेस्ट भी होते जाते हैं। कहीं वो बिल्कुल 0/0 होता है, कहीं कदरे मुनासब
اور ایک آدھ مضمون میں اچھا یا بہت اچھا۔ کہیں تو طالب کو احساس تک نہیں ہوتا کہ وہ کسی ٹیسٹ سے گزر رہا ہے۔ میرے ساتھ ہمیشہ سے ہی ہوتا آیا ہے، ادھر میں نے مضمون دیکھا یا قدرے چکھا، ادھر میرے پرچے ہو گئے۔ اس قسم کی میری کلاسیں کبھی مرحوم و مغفور رئیس امروئی کی رئیس اکیڈمی میں لگا کرتی تھی۔ یہ ہیں سب ایک ہی سالک کی جستجو کے مقام، وہ جس کی شان میں آیا ہے علم الاسماء۔ میری اس درماندہ زندگی کا ایک عجیب پراسرار واقعہ یاد آ گیا ہے، جو واقعتاً میرے روحانی سفر کا ایک عام سنگ میل ثابت ہوا تھا۔ اپنی اسی روحانی ترتیب و تربیت کے سلسلہ میں اپنے ایک بابا جی کے ڈیرے پہ پڑا ہوا تھا، جو سرب فلک برفانی پہاڑوں کے دامن میں ایک تنگ سے درے میں واقع تھا۔ ایک ٹھٹھرے ہوئے دن زور کے وقت بابا جی کے قدموں میں بیٹھے تھے، ایک لڑکا بھاگا آیا اور عرض کی کہ سرکار مہمان خانے میں ایک سانپ دیکھا گیا ہے، سب ہی مہمان سرک کر باہر برآمدے میں جمع ہو گئے ہیں۔ بابا جی نے سنی انسنی کرتے ہوئے بڑی لاپرواہی سے فرمایا، بیٹے کوئی سانپ وانپ نہیں، اگر کوئی ہو بھی تو اسے مارنا نہیں، جاؤ سب مہمانوں کو کہو جہاں دل چاہے بیٹھیں لیٹیں، یہاں کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ وہ لڑکا مطمئن ہو کر چلا گیا۔ بابا جی نے اس کے جانے کے بعد مجھے مہمان خانے میں بھیجا کہ جا کر مہمانوں کو سمجھاؤں کہ یہاں کسی کو کوئی خطرہ نہیں۔ پہاڑی برفانی علاقہ تھا، ہر کسی نے موٹے موٹے اونی کپڑے اور چادریں اوڑھ رکھی تھی۔ مہمان خانہ پتھروں سے بنا ہوا تھا، فرش پر ڈھیر سی کپریل بچھی ہوئی تھی جو نرم نرم گدوں کا کام دیتی تھی۔ چھت سرکنڈوں اور جھاڑ پھونس کی تھی۔ بڑے سے کمرے کا صرف ایک داخلی راستہ تھا، نہ کوئی کھڑکی نہ کوئی در۔ پتھروں کی دیواروں میں 2-4 تاکچے بنے ہوئے تھے جن پہ قرآن مجید اور بڑے بڑے مشعل نما دیے دھرے ہوئے تھے۔ مشعلوں کے دھوئیں نے کمرے کی ہر واضح چیز پہ اپنی کالک کی تہ چڑھائی ہوئی تھی۔ کالک کا احساس اس لیے نہیں ہوتا تھا کہ ہر کوئی سیاہ پوش تھا۔ میں ادھر پہنچا تو وہ لڑکا وہاں برآمدے میں کھڑا دور دراز سے آئے ہوئے مہمانوں کو شاید بابا جی کا حکم سنا رہا تھا۔ میں مہمان خانے کے بڑے سے دروازے کی دہلیز پہ کھڑا اس انتظار میں تھا کہ وہ خاموش ہو تو میں بھی کچھ کہوں۔ مان اندر سے ایک افغانی سانپ سانپ پکارتا ہوا باہر کی طرف لپکا۔ 2-4 بیمار سے مہمان جو ہمہ وقت لیٹے رہتے تھے وہ اندر چیخو پکار کر رہے تھے۔ میں عجلت میں اندر کی جانب بڑھ گیا۔ سامنے کھپریل کے ڈھیر کے اندر سے ایک کالا شاہ سانپ بڑی تیزی تندی سے میری جانب لپکا۔ سانپ کیا تھا؟ ایک بجلی کا لپکا تھا۔ شور و غوغا سن کر باہر والے بھی اندر آ گئے۔ کسی کے ہاتھ میں چھڑی اور کوئی جلانے والی لکڑی پکڑے ہوئے تھا۔ ایسے میں وہ سانپ میرے پاؤں تلے پہنچ چکا تھا۔ یہاں بھی کھپریل تھی۔ میں نے ہلکی سی جھکائی لے کر ذرا پرے چھلانگ لگا دی۔ اپنے طور میں سانپ کی زد سے بچ نکلا تھا۔ ہر کوئی چھڑیوں لکڑیوں سے کھپریل کو کوٹ رہا تھا۔ بے طرح سے دنائی کرنے کے بعد جب لوگوں کو یقین ہو گیا کہ سانپ کا کچومر نکل گیا ہوگا تو انہوں نے کھپریل کو ٹٹولنا شروع کیا، مگر سانپ کہیں نظر نہ آیا۔ میں ابھی تک کھپریل پہ ہی پڑا ہوا تھا کہ اچانک سرگوشی سی ہوئی، اٹھنا مت، یہیں بیٹھے رہو۔ دھیانی بے دھیانی کرتے ہوئے میں اٹھ کھڑا ہوا، دیکھا تو سانپ میرے پاؤں سے لپٹا ہوا تھا۔ نظر پڑتے ہی میں نے دوسرے پاؤں کی مدد سے اسے علیحدہ کر دیا۔ وہ پھر میرے پاؤں کی جانب لپکا، مگر اب شاید دیر ہو چکی تھی۔ ایک لپکتی ہوئی چھڑی زن سے پڑی، پھر ایک گماش سی سرسراہٹ گونجی جیسے تانگا باندھ کے چابک لہرانے سے سرسراہٹ سی گونجتی ہے۔ سانپ کی گردن کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی، وہ سر ڈالے میرے قدموں میں پڑا تھا۔ اس کا خوبصورت جسم اینٹ اینٹ کر بال کھاتے ہوئے ٹھنڈا پڑ گیا تھا۔ مہمان اب سارے کے سارے میرے گرد جمع ہو گئے تھے، کوئی فارسی، کوئی پشتو، ترکی اور ازبکستانی، پنجابی اور کوئی اردو، سب اپنی اپنی ڈفلی بجا رہے تھے، مگر میرے اندر جیسے مردنی سی چھا گئی۔ سانپ کا کیا ڈر خوف تھا، بس یوں جیسے مجھ سے کوئی خطا سرزد ہو گئی ہو۔ کانوں میں وہ التجا بری سرگوشی گونجنے لگی، اٹھنا مت، یہیں بیٹھے رہو، مگر جس کے نصیب میں ہی ایک جگہ کا ٹھکانہ نہ ہو وہ کیا کہیں جم یا جڑ کر بیٹھے گا۔ عصر کی نماز سے فارغ ہوتے ہی مجھے بابا جی سرکار نے علاقہ بدر بلکہ صوبہ بدر کرتے ہوئے فرمایا، گو تم نے قصدن ایسا نہیں کیا، بس یہی مقدر تھا، باقی تسلیم و رضا اور من مارنا تمہیں کوئی اور ہی پڑھائیں سکھائیں گے۔ ہاشم بابا جوف، اللہ تمہیں سرخرو اور اقبال مند کرے۔ دوبارہ وہ پھر مجھ سے پوچھنے لگے، تم نے ان کی سرگوشی پہ بھی توجہ نہیں دی تھی؟
मैं हाथ जोड़ते हुए सफाई पेश करने लगा। बाबा जी गलती हो गई, सरगोशी सुनी थी, बस होनी दगा दे गई। जब तक असल बात समझ में आती है, एक मेहमान अपना वार कर चुका था। मैं पाँव में बैठ गया। बाबा जी नमाज जनाजा में शिरकत की इजाज़त मरामत फरमा दें, उसके फौरन बाद रुखसत हो लूँगा। बाबा जी तासफ भरे लहजे में फरमाने लगे, 25 बरस से हाशिम बाबा जोफ यहाँ मेहमान खाने में पड़ा हुआ था। उसे वहाँ से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं थी। इसी माह सियाम में वो यहाँ से फारिग होकर वापस जा रहा था। हाशिम बाबा जोफ, अल्लाह सोना तुम्हारे दर्जात बुलंद फरमाए, आमीन। फिर मुझे गौर से देखते हुए मेरे सर पे हाथ फेरा और इरशाद फरमाया, जी मैला मत करो, गो तुम्हारा कोई दोष नहीं, लेकिन तुम्हारा और इस मेहमान का अब यहाँ रहना मुनासिब नहीं। हाशिम बाबा जोफ की नमाज जनाजा यहाँ भी होगी, लेकिन मेरे अलावा कोई इधर से शिरकत नहीं कर सकेगा। हाशिम बाबा जोफ के लवाइकीन पहुँच गए हैं। अल्लाह हाफिज़ो नासर, अब तुम फ़ौरन रुखसत हो लो। मर्ज़ी मौला अज़हमा ओला, खुदा जाने अब मेरी कहाँ क्लास लगनी थी। वक्त ने एक भरपूर अंगड़ाई ले ली थी। ज़माना एक आध जकंद लेकर आगे निकल गया था। जन्म पत्र पे नसीबों का लिखा हुआ चाटे बगैर कोई चारा न था। जिधर जिधर जहाँ जहाँ कदम धरना और जितना जितना जैसा जैसा रिज़्क़ पानी मकसूमों में मरकूम था, चुगता चूसता रहा, मगर जैसे मन की दुनिया मारी गई थी। हर लम्हा हर पल बेकली और बेकरारी में बसर होता, न दिन को चैन और न रात को करार। सोचों के बाले, ख्यालों के निश्तर और एहसास के तीर हर साथ कलेजा चीरते रहते। सुजूद में हुजूरी, न क़याम में शराबूरी, तस्बीह में तसल्ली, न तहलील में तशफ़ी, जिक्र में जायका, न फिक्र में फ़ायदा दिखाई देता था। राजी ब रज़ा था, दम मारने की जुर्रत न थी, लम्हा लम्हा सांस का खंजर काट रहा था। एक ज़माना यही सोचता रहा कि आखिर मेरी गलती क्या थी। ये तो बहुत बाद में समझ आई कि जिस तरह कुछ देने और बख्शने के लिए कोई न कोई बहाना बाम हो जाता है, इस तरह कुछ छीना झपटी और छुपाने छेदने के लिए भी कोई न कोई छद्दा डाल दिया जाता है। भीतर कुछ और होता है और बाहर कुछ और बिफ्ता डाल दी जाती है। नाजो अदा, वफाओ हया, हुस्नो जमाल और करामतो कमाल वालों के यहाँ ऐसे कारनामे होते रहते हैं, यानी जो चाहे आपका हुस्ने करिश्मा साज करे। आखिर घबरा और तंग आकर गोदड़ी और बुने चने थैले में डालकर बादिया पैमाई के लिए निकल खड़ा हुआ। गर्मी, सर्दी, सावन, भादों, बीमारी, सेहत, दर दर की दुर दुर, फाके, फकीर, मस्जिदें, तकिए, मज़ार, कब्रिस्तान, बुरा हाल, बांके दहाड़े, 121 तक की गिनती और अढ़ाई का पहाड़ा, चोलिस्तान, थरपारकर, बीकानेर, राजस्थान, अजमेर शरीफ, रेग फांगता और खाक छानता हुआ ख्वाजा मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा सरकार मंगू पीर रहमतुल्लाह अलैह के कदमों में ठेकी ली। शानों से नीचे लटके हुए नतरशीदा और चकेट बालों में सरकार की जुओं से कुछ ज्यादा ही जुएं थीं। जुमरात की एक दोपहर सरकार बाबा ज़हीन शाह ताजी बमा चंद मुरीदों के दरबार पर आए हुए थे। एक मखसूस सी महफिल समा भी आरास्ता थी। सरकार मंगू पीर के दादा पीर हजरत कुतुबुल अख्ताब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह जिस शेर की तकरार पे दाई अल्लाह हुए थे, कुश्तगाने खंजर तस्लीम रा हर जमा अज गैब जाने दीगरत। यहाँ भी इसी शेर पे आगरा का एक बूढ़ा सा कवाल तकरार कर रहा था। जिस तरह हर कसे सुलमानी और मसीहाई मुकद्दर नहीं होती, ऐसे ही इस बोबक किस्म के कवाल के हाँ भी दस्तगाए हुनर, कमाले फन और बाज आफरीनी का फुकदान था। शेर सुनकर कुर्बान होने को नहीं बल्कि इस कवाल का बलिदान करने को जी चाहता था। मैं भी तबला खड़काने वाले नीम काने तबलची के करीब बैठा कलाम की बजाय इसके तबले के दामे पे इसकी गतें नोट कर रहा था। मेरे नाकस ख्याल में दामा सुर से उतरा हुआ था। अचानक सामने नजर पड़ी तो बाबा ताजी शाह सरकार वहां से उठकर रोज़े मुबारक की जानिब जा रहे थे। बिना सोचे समझे मैं भी काने के पास से उठकर दोनों जहानों को देखने वाली आंखों वाले के पीछे हो लिया। बाबा जी अंदर से फारग होकर बाहर निकले तो मैंने लपक कर पाँव छू लिए। वहीं झुके झुके अर्ज की, अस्सलाम वालेकुम बाबा जी, इस बछड़े को इजाज़त हो तो ये कलाम खुसूसन ये शेर आपको पढ़ कर सुनाए। बाबा जी ने मुझे और मेरी ख्वाहिश दोनों को देख सुनकर तबस्सुम फरमाया,
مجھے شانوں سے پکڑ کر سیدھا کھڑا کیا، چند ثانیے میرے چہرے پہ توجہ فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، وعلیکم السلام، شعر ضرور سنیں گے؟ پہلے اس پہاڑی شعر کا تو سناؤ۔ باغ نے کاگ کو اڑا دیا، چلو یہ بھی بہتر ہی ہوا ہوگا۔ یہ کہتے ہوئے سرکار سیڑھیوں سے نیچے اترنا شروع ہوئے تو میں بھی سر نیوڑے لرزاں و ترساں کسی شتر بچے کی طرح پیچھے پیچھے آستانے تک پہنچ گیا۔ یہاں دنیا ہی دوسری تھی، میرے جیسے کئی یہاں پڑے ہوئے تھے۔ شب و روز گزرنے لگے اور میں کسی لاوارث بچونگڑے کی طرح مکتب، مسجد اور مطبخ کے درمیان ہی کہیں پھنس کر رہ گیا۔ نماز روزہ کر لیا، کچھ لنگر ونگر مل گیا تو کھا ٹھونس لیا، نیند غالب ہوئی تو کہیں بھی پڑ گئے، بس یہی کچھ ہو رہا تھا۔ اور میں ٹھہرا ازلی آشفتہ سر، پاگل، ہر لمحہ کچھ نہ کچھ سوچتے رہنے والا، ہنگامہ اٹھانے اور کچھ کر گزرنے والا۔ یہ بیماروں اور چرسیوں سے لگا بندہ روزمرہ طبیعت ابنے لگی تھی۔ کئی روز نیچے اوپر گزر گئے تھے، پر کیا مجال جو بابا سرکار نے بھولے سے بھی کسی سے پوچھا ہو کہ ایک چھوکرا منگو پیر دربار سے ہمارے پیچھے یہاں تک آیا تھا، تم کو آشفتہ سروں کی خبر سے کیا کام؟ تم سنوارا کرو بیٹھے ہوئے گیسوں اپنے۔